बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, मीर रज़ा केस में दो बड़ी खबरें निकल कर आई हैं और ये दोनों बड़ी खबरें जो हैं ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है। अभी तक मीर रजा केस में ये सबसे बड़ी पेशरफ्त है। हो सकता है आने वाले दिनों में मीर रजा की कब्र कुशाई की जाए और उसका पोस्टमार्टम दोबारा किया जाए, क्योंकि अब जो रिपोर्ट सामने आई है, मैं पुरानी पोस्टमार्टम रिपोर्ट का जिक्र नहीं कर रहा, अब जो मंदरजात सामने आए हैं पोस्टमार्टम के वो बहुत ही ज्यादा खौफनाक हैं, बहुत ही ज्यादा खौफजदा करने वाले हैं। और जो लोग ये गुमान कर रहे थे, सोच रहे थे, जिनका ये ख्याल था कि इस लड़के ने अपनी जिंदगी का खात्मा खुद किया होगा, दो बड़ी खबरें हैं। दोनों खबरें आज की वीडियो के अंदर पूरी डिटेल में आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं। आपने पूरी वीडियो देखने के बाद कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है। एक तो सीसीटीवी है और ये लेटेस्ट सीसीटीवी है। इसके अंदर एक कचरा चुनने वाले शख्स को देखा जा सकता है जो कि 8 मिनट तक उस मकाम पर खड़ा रहा जहां पर मीर रजा की लाश बरामद हुई। अब यह क्या मामला है, इस पर भी डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे बड़ी खबर यह है कि अब जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आई है ना, उसने उन तमाम खदशात को रद्द कर दिया है, उन तमाम चीजों को रद्द कर दिया है, कई राजों से पर्दा हटा दिया है। जो लोग ये सोच रहे थे कि शायद इसने अपनी जिंदगी का खात्मा किया होगा, क्योंकि वजूहात थी, 5 से 7 करोड़ का मकरूज था, लोगों से पैसे मांग रहा था, कारोबार सही नहीं चल रहा था, मुश्किलात का शिकार था, 3 बैंक अकाउंट्स थे, तीनों बैंक अकाउंट्स खाली पड़े हुए थे, बहुत मुश्किलात का शिकार था। तो हो सकता है कि इसने अपनी जिंदगी का खात्मा खुद किया हो, क्योंकि गार्ड का असला भी लेके गया। लेकिन भाई, अब जो चीजें निकल कर आई है ना, जरा गौर से सुनिएगा और उससे अंदाजा लगाइएगा कि पहली पोस्टमार्टम जो रिपोर्ट थी उसको गालिबन चेंज करने की कोशिश की गई। अब जरा सुने, ये कहा जा रहा है, पहले मैंने अपनी वीडियोस के अंदर आपसे कहा था ना कि इसको बहुत करीब से गोली मारी गई, यानी जो पाउडर होता है, गन पाउडर होता है, वो भी उसके सीने पर लगा हुआ था और सीने पर असलहा रख के गोली मारी गई। ऐसा नहीं है, इसको पीछे से गोली मारी गई, कमर से गोली मारी गई है और बाकायदा वो सीने से चीरती हुई गोली वो बाहर निकली है। अब ये मैं आपसे क्यों कह रहा हूं, जो अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आई है ना, उसके मुताबिक इसकी कमर पर गोली का छोटा निशान है। और ये जो एक्सपर्ट्स हैं वो अपनी राय दे सकते हैं, लेकिन जो मुझे रिपोर्ट में पता चला है उनके मुताबिक एक्सपर्ट्स का कहना यह है कि जब गोली लगती है तो निशान छोटा होता है और जब गोली आर पार होती है जिस्म के तो वो निशान बड़ा होता है। कमर पर गोली का निशान छोटा है, सीने पर गोली का निशान बड़ा है, यानी पीछे से बहुत करीब से गोली मारी गई और वो सीना चीरती हुई बाहर निकली है। तो अब आप मुझे बताइए कि एक इंसान जो कि अपनी जिंदगी का खात्मा कर रहा है, वो कमर पे किस तरह से असला रख के गोली मारेगा? यानी इसको किसी और की तरफ से गोली मारी गई। जो लोग ये ख्याल कर रहे थे, इस बात से वो ख्याल अब दम तोड़ देना चाहिए, वो जो क्यास आराइयां थी वो खत्म हो जानी चाहिए। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात जरा गौर से सुनिएगा, जिन्होंने कहा कि भाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर तशद्दुद के तो कोई निशानात नहीं थे, चेहरे को जलाने के कोई निशानात नहीं थे, जिस्म पर किसी किस्म के कोई जलाने के और ये तेजाब के किसी किस्म के कोई निशानात नहीं थे। इसकी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मंदरजात सामने आए, उसमें जो हाथ, जो मुट्ठी बंधी हुई थी, उसके अंदर घास थी, यानी तको-दो हुई है, रेजिस्टेंस हुई है, मुज़ाहमत हुई है। इसके हाथ में घास जो थी वो इसकी मुट्ठी के अंदर बंद थी, ये एक चीज निकलकर सामने आई है। इसके साथ साथ सीधे हाथ पर मशकूक निशानात हैं, जो लाश सीधे हाथ है उस पर ये जख्म के मशकूक निशानात मौजूद हैं। थोड़ी के नीचे भी उसके एक जख्म है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि कमर पर छोटा निशान है गोली का और सीने पर बड़ा निशान है, यानी पीछे से गोली मारी गई और सामने से निकली। तो ये कयास आराई तो अब दम तोड़ देनी चाहिए कि भाई इसने अपनी जिंदगी का खात्मा खुद किया। अब दूसरी चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इसकी जो लाश मिली है ना, अब वो कह रहे हैं कि 24 से 36 घंटे पुरानी है। मैंने आपको ये अपनी गालिबन शायद पिछली वीडियोस में भी बात की थी कि ऐसा नहीं है कि कुछ देर पहले फेंका गया और उसके बाद उसकी लाश को किसी ने शनाख्त कर ली। इसकी लाश जो मिली है वो सुबह 11 बजे मिली है, तकरीबन 11 बजे के करीब एक राहगीर ने उसको देखा और उसके बाद पुलिस को इतला की। उसका बयान भी रिकॉर्ड करा लिया गया है कि 11 बजे उसने मीर रजा अली की लाश को देखा था। अब जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मंदरजात हैं उसके मुताबिक इसकी जो लाश है वो 24 से तकरीबन 36 घंटे पुरानी कही जा रही है। 36 घंटे एक जो ना टाइम होता है, जैसे पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हमेशा ये चीज आती है कि इतने बजे से इतने बजे तक,
ایک منیمم ٹائم ہوتا ہے، ایک میکسیمم ٹائم ہوتا ہے. مطلب وہ ایک آپ کو سرکل بتا دیتے ہیں، اسکیل بتا دیتے ہیں کہ بھائی اس کے درمیان ہوگا. بیسکلی 24 سے 30 گھنٹے پرانی اس کی لاش ہے، یعنی 24 گھنٹے تک یہ لاش وہاں پر پڑی رہی تھی. اس کا قتل اسی دن ہو گیا تھا جس دن یہ اپنے گھر سے نکلا تھا، گاڑی میں بیٹھا تھا، آن لائن ٹیکسی میں، اس کے بعد وہاں پر اترا تھا. اس کے کچھ دیر بعد غالباً شاید اس کو تشدد کر کے مار دیا. یہ میری اپنی رائے ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایسا ہی ہوا ہوگا، یہ میری اپنی رائے ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایسا ہوا ہوگا. دوسرا سب سے امپورٹنٹ بات، جو ایک سی سی ٹی وی ویڈیو آئی ہے نا، اس کے اندر یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ 28 تاریخ کو جو کہہ رہے ہیں نا کہ اسلحہ کہاں غائب ہو گیا. اسلحے کا کور موجود ہے، خول غالباً شاید مل چکا ہے، وہ خول بھی پتہ چل چکا ہے کہ بھائی وہ اسی سے اس کی موت ہوئی ہے، اسی گولی سے اس کی موت ہوئی ہے. اسلحے کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ایک کچرا چننے والا، یہ پوری ویڈیو ہے، ایک کچرا چننے والا آتا ہے اس مقام پر جہاں پر اس کی لاش پڑی ہوئی ہوتی ہے، اور وہاں پر تقریباً یہ 7 سے 8 منٹ تک وہیں پر کھڑا رہتا ہے، نیچے دیکھتا ہے، آگے پیچھے دیکھ رہا ہوتا ہے. اس کے بعد جھک کے کوئی چیز اٹھاتا ہے، اور پولیس کا گمان یہ ہے، پولیس یہ سوچ رہی ہے اور یہ ازیوم، کیونکہ میں نے آپ کو یہ بات کہی کہ ابھی صرف تھیوریز پر کام ہو رہا ہے. ہر بندہ جو انویسٹیگیشن کے اندر ان تمام چیزوں انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، وہ ایک تھیوری پر کام کر رہے ہیں. اپنی زندگی کا خاتمہ خود کیا ہوگا، یہ ایک تھیوری ہے، یہ حقیقت نہیں ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار ہو سکتا ہے کہ اس نے اپنی زندگی کا خاتمہ خود کیا ہو، کیونکہ بھائی مقروض تھا 5 سے 7 کروڑ روپے. ابھی تو ایک اس کی آخری وائس نوٹ ہے، اس میں الگ سے ایک ویڈیو بیان کروں گا، آپ کو پوری بناؤں گا ویڈیو اور آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ اس نے اپنے دوست سے، یہ جو اس کی آخری گفتگو ہے، اس سے دوست نے پیسے مانگے تو اس دوست نے اس کو کیا جواب دیا تھا. یہ پوری میرے پاس چیزیں آ گئی ہیں، میں اس پر ایک الگ سے ویڈیو کروں گا، کیونکہ پھر یہ ویڈیو کافی طویل ہو جائے گی. اب لوگوں کا خیال یہ تھا کہ یار 5 سے 7 کروڑ کا مقروض ہو چکا ہے، کاروبار صحیح نہیں چل رہا ہے، ڈیجیٹل کرنسی میں لوگوں کے پیسے لے کے ڈوب گئے ہیں، لوگوں کے قرضدار ہو چکا ہے، لوگوں کو پیسے دینا ہے، لوگ پریشان کر رہے ہوں گے، اس کو لگ رہا ہوگا کہ یار کوئی اس کو مار. یہ اس وجہ سے یہ قیاس آرائی کی جا رہی تھی، یہ ایک تھیوری تھی. اب یہ تھیوری دم توڑ دینی چاہیے، کیونکہ آبویسلی پیچھے سے رکھ کے کوئی گولی نہیں مار سکتا ہے. سینے پہ بھی اگر آپ کہتے ہیں نا کہ سینے پہ رکھ کے مار، تو کہیں نہ کہیں جا کے انسان اس بات کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے کہ ہاں یار ایسا ہوا ہوگا، ہو سکتا ہے ہوا ہوگا. اس کے بعد اسلحہ نیچے گر گیا ہوگا، کچرا چننے والا ہے، اس نے اسلحہ اٹھا لیا ہوگا، موبائل اس نے خود پھینک دیا تھا، تمام چیزیں ہو سکتی ہیں. لیکن کمر پہ رکھ کے کوئی انسان اپنی زندگی کا خاتمہ نہیں کر سکتا، گولی نہیں چلا سکتا ہے. تو یہ دونوں چیزیں ہیں، اور یہ دونوں بہت، ایک تو پوسٹ مارٹم رپورٹ، اور اسی پہ ہی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کی قبر کشائی کی جائے، اور قبر کشائی کرنے کے بعد دوبارہ سے پوسٹ مارٹم کیا جائے، کیونکہ عجلت میں غالباً شاید یہ چیز کی گئی ہو. اور یہ کہا گیا کہ بھائی نہ چہرے پر کوئی نشان. اس کے والد صاحب ہی کہہ رہے ہیں، یار والد صاحب کیوں جھوٹ بولیں گے؟ میرا آپ سے ایک خیال ہے، چلیں تھیوری پر بات کرتے ہیں نا. آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں تو ایسا کچھ نہیں آیا، یہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت ہے کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ کتنی تیزی کے ساتھ، کتنی ایزیلی، مطلب کتنی آسانی کے ساتھ اس کے مندرجات کو چینج کیا جا سکتا ہے، اس کے آؤٹ کم کو، اس کے ریزلٹ کو چینج کیا جا سکتا ہے. ایک باپ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے بچے کی لاش کی شناخت اس کے کپڑوں سے کی. کیوں؟ کیونکہ چہرہ پہچان کے قابل نہیں تھا. اور یہ اس میں بھی آیا ہے، منہ اس کا پورا سوج چکا تھا. جب یہ جو میں آپ کو بھی پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مندرجات پڑھا ہوں، اس کے اندر ایک چیز یہ بھی تھی کہ اس کا چہرہ مکمل طور پر سوج چکا تھا، پہچاننے کے قابل نہیں تھا. اور ان کے والد صاحب نے یہ بات صحیح کہی ہے. اب میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو جو بناؤں گا، آپ کو بتاؤں گا کہ ایک دوست سے پیسے مانگے تھے، اور یہ کس لیے مانگے تھے. تینوں بینک اکاؤنٹس میں کوئی پیسہ نہیں تھا، والد صاحب کو کیوں پیسے دے گیا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر پوری ڈیٹیل بتاؤں گا. اپنا خیال رکھیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.